प्यारे दोस्तों, एक जानी शख्स जब अपनी बेटी जैसी नेक लड़की से जिना करने लगा तो अल्लाह का कैसा अजाब नाजिल हुआ। यह आज की वीडियो में देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे और कानों को आप हाथ लगाने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, जो लोग दूसरों की इज्जत की खराब करते हैं, एक दिन उनके साथ क्या होता है, यह आज की वीडियो में बहुत अच्छी तरह जान जाओगे। इसलिए आप सबसे गुजारिश बस इतनी है कि वीडियो को आखिरी तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है, मुल्क के शाम में एक बादशाह रहता था। यूं तो वह बहुत ही इंसाफ पसंद था और अपनी राया का बहुत ही ख्याल रखता था, लेकिन उसमें एक बुराई थी कि वह जब भी कोई जवान और खूबसूरत लड़की को देखता तो उसको उठवाकर अपने महल में ले आता और एक रात उसके साथ गुजारने के बाद उसे छोड़ देता। ऐसा करने से उसकी ख्वाहिश तो पूरी हो जाती, लेकिन उस लड़की की जिंदगी खराब हो जाती। बादशाह का शिकार बनने वाली ज्यादातर लड़कियां जिंदगी भर के लिए या तो जहनी मरीज बन जाती या फिर अपनी जिंदगी खुद ही खराब कर लेती। और इसके पीछे वजह यह भी है थी कि बादशाह ताकत के लिए खास किस्म की दवाई इस्तेमाल करता था और उस लड़की के जिस्म में भी वो दवाई असर कर जाती थी, जिसका नतीजा कुछ ही दिनों में बहुत ही। लेकिन बादशाह पर इस दवाई का कोई बुरा असर नहीं होता था, क्योंकि वह इस दवाई का आदी बन चुका था। अगरचे बादशाह अपनी इस बुराई आदत से बहुत ज्यादा बेजार भी था, लेकिन वह मजबूर था और चाहकर भी यह काम नहीं छोड़ सकता था। जिस दिन उसकी लड़की नहीं मिलती थी, उस दिन उसकी तबीयत बहुत ही ज्यादा बिगड़ जाती थी। बादशाह ने इस काम के लिए अपने खास वजीर की ड्यूटी लगाई हुई थी कि वह रोजाना शाम को घोड़े पर बैठकर शहर के बाजारों में निकल जाता और चुन चुन कर खूबसूरत लड़कियां पसंद करता और उनके घर वालों को मुंह मांगी रकम देकर लड़कियां खरीद लेता। फिर तमाम लड़कियां बादशाह के सामने पेश करता और जो भी लड़की बादशाह को पसंद आती वो बादशाह के साथ रात गुजारने के लिए मुंतखब कर ली जाती और बाकी तमाम लड़कियां वापस भेज दी जाती। लेकिन वापस भेजने से पहले वजीर उन लड़कियों को अपने कमरे में ले जाता और एक एक पाइन उनके जिस्म से वसूल करता। यूं समझ लीजिए कि एक तरफ तो बादशाह इंतहा रहम दिल और नेक इंसान था और दूसरी तरफ वह अपनी फितरतों से मजबूर होकर यह राया की लड़कियों को बर्बाद कर रहा था। लोग इतनी दौलत देकर खामोश से अपनी बेटी बादशाह को पेश कर देते थे और अगर कोई बहन या बेटी देने से इनकार करता था तो वजीर अपने सिपाही बुलाकर जबरदस्ती लड़की को उठाकर महल में ले जाता था। कुछ वक्त मजीद गुजरा, एहसास नदामत से बढ़ गया। उसका ज़मीर उसे मलामत करता और बुराई से रोकता था। कई बार बादशाह ने खुद से वादा भी किया कि वह आज के बाद ऐसा गलत काम नहीं करेगा, लेकिन अगले दिन जब वजीर उसके सामने इंतहा हसीन और जमील लड़कियों को लेकर आता तो बादशाह अपना वादा भूल जाता और फिर से गुनाह करना शुरू कर देता। दरअसल कहानी कुछ ऐसी बन गई थी, वो खुद भी बादशाह की तरह खूबसूरत लड़कियों से बदला कर लग गया था। वह एक लड़की बादशाह को पेश करता तो बाकी 2-3 लड़कियों को अपने घर में ले जाता और कुछ दिन उनको पास रखकर अपना दिल बहलाता और फिर वापस उनके घर में पहुंचा देता था। जब भी बादशाह वजीर के सामने बुराई छोड़ने की बात करता तो वजीर उनको ऐसा तरीके से मुतमईन करता कि बादशाह अपनी बातों में आ जाता। वजीर की बीवी तो नहीं थी, वह बहुत अरसे पहले दुनिया से रुखसत हो गई थी, लेकिन उसकी एक जवान और बहुत खूबसूरत लड़की थी जो बहुत ही ज्यादा नेक थी। वह इतनी ज्यादा परहेजगार थी कि सारा दिन रोजा रखती और रात का बेस्ती में गुजार देती। वह बादशाह और अपने वजीर बाप की बुरी आदतों से अच्छी तरह वाकिफ थी। वह हर वक्त उनके हिदायत के लिए दुआ करती और दिल ही दिल में उनके बेचारी लड़कियों के बारे में सोचती थी जो उनके वजीर बाप और बादशाह की हवस का शिकार बनकर अपनी जिंदगी बर्बाद कर बैठी थी। वह तो बहुत परेशान और उदास हो जाती थी, लेकिन वह अपने बाप को समझा भी नहीं सकती थी, क्योंकि वह खुद एक जवान लड़की थी कि किस तरह अपने मुंह से अपने बाप से ऐसी बातें करती। लिहाजा वह सिर्फ उनकी हिदायत के लिए दुआ ही कर सकती थी, तो वह करती ही थी। एक दिन बादशाह का दिल बहुत ही बेचैन था। वह सारे काम धंधे छोड़कर खामोशी से महल की छत पर चढ़ाया और आसपास का नज़ारा देखने लगा कि अचानक उसके कानों में किसी लड़की के रोने की आवाज़ आई।
تو وہ حیران ہو گیا اور آگے بڑھ کر اس نے آواز کی طرف جھانکا تو کیا دیکھتا ہے کہ ساتھ والا گھر جو کہ اس کے وزیر کا تھا، وہاں صحن کے بیچ ایک جوان اور انتہا خوبصورت لڑکی جانماز پر بیٹھ کر دعا مانگ رہی تھی اور ساتھ ساتھ ہچکچا کر میں رو رہی تھی۔ بادشاہ کا طنز حسو انتہا کو پہنچ گیا اور وہ کان لگا کر سننے لگا کہ لڑکی دعا میں کیا مانگ رہی تھی۔ پھر اس کی حیرت کی انتہا رہی جب اس نے سنا کہ وہ خوبصورت لڑکی رو رو کر اس کے اور اپنے باپ کے لیے ہدایت کی دعا مانگ رہی تھی۔ بادشاہ اس لڑکی کی دعا سننے میں اتنا مشغول ہو گیا کہ اسے پتا ہی نہیں چلا کہ وہ بھی ہچکچایا میں رو کر، اور اس نے وہاں کھڑے کھڑے سچے دل سے توبہ کر لی تھی کہ اور دل میں ارادہ کر لیا تھا وہ آج کے بعد کبھی کسی لڑکی کے ساتھ گناہ نہیں کرے گا، چاہے وہ مر ہی کیوں نہ جائے۔ وہ قبولیت کی گھڑی تھی، شاید کہ اس لڑکی کی دعا قبول ہو گئی۔ پھر اس لڑکی نے جانماز سمیٹ لی اور اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بادشاہ یہ تو جانتا تھا کہ یہ اس کے گھر وزیر کا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ خوبصورت لڑکی کون ہے جو رو رو کر ان کے لیے ہدایت کی دعا مانگ رہی تھی۔ بادشاہ نے خادمہ کو بلایا اور اس لڑکی کا حلیہ بتا کر اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ پھر خادمہ نے جواب دیا، حضور یہ تو آپ کے وزیر کی ایک لوتی بیٹی ہے جو انتہا عبادت گزار ہے۔ بادشاہ کو مزید کچھ جاننے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ چکا تھا۔ وہ محل کی چھت سے نیچے اترا تو اس کا دل یوں ہلکا پھلکا ہو گیا تھا جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ بادشاہ نے اسی وقت صدقہ دیا اور بہت سے غریبوں میں کھانا تقسیم کیا۔ جب شام ہوئی تو بادشاہ کا وزیر 3 خوبصورت لڑکیوں کو لے کر اس کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ حضور ان میں سے ایک اپنے لیے پسند کر لیجئے، لیکن بادشاہ سچی توبہ کر چکا تھا، لہٰذا اس نے وزیر کو سختی سے منع کیا کہ آج کے بعد تم میرے لیے لڑکی نہیں لاؤ گے، ان تینوں کو عزت کے ساتھ ان کے گھر چھوڑ آؤ۔ یہ سن کر وزیر پریشان ہو گیا، سوچنے لگا کہ اگر بادشاہ نے اس کام سے اچھی توبہ کر لی تو وہ مفت کی میں حسین زمین لڑکیوں سے لطف کیسے حاصل کرے گا۔ چنانچہ بادشاہ قائل کرنے لگا، لیکن بادشاہ نے اس کی ایک جب وزیر اپنی باتوں سے باز نہ آیا تو بادشاہ نے اچانک کہا کہ ٹھیک ہے، میں یہ کام کرنے کو تیار ہوں، لیکن لڑکی میں پہلے سے پسند کر چکا ہوں۔ تو وزیر سے کہ آپ حکم کریں، میں لڑکی ابھی آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں گا۔ پھر بادشاہ نے جواب میں پیاز میں تو تمہاری بیٹی مجھے صحن میں نظر آئی، باخدا جیسی ذہن تو میں نے آج تک نہیں، اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی، آج رات میرے لیے وہی لے آؤ۔ بادشاہ کی یہ بات سن کر وزیر لرز گیا، وہ اپنی اکلوتی بیٹی سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا تھا اور کبھی بھی اس کے لیے ایسا سوچا نہیں تھا۔ پھر وہ بھی جانتا تھا کہ جو لڑکی بادشاہ کے ساتھ ایک رات گزار لے یا تو وہ پاگل ہو جاتی ہے یا مر جاتی ہے، وہ اپنی بیٹی کی ایسی حالت کیسے برداشت کر سکتا تھا۔ لہٰذا وہ بادشاہ کے پیروں میں گر گیا اور معافی مانگنے لگا، لیکن بادشاہ اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ میرا حق ہے اور یہ کام تو میں ہمیشہ کرتا آیا ہوں۔ وزیر پیروں میں گر کر بچے کی طرح رونے لگا۔ پھر بادشاہ کہنے لگا، مجھے ایک وعدہ کرو کہ آج کے بعد کسی اور بھی لڑکی کو پریشان نہیں کرو گے اور نہ ہی مجھے ایسا گناہ کرنے پر قائل کرو گے۔ وزیر نے فوراً وعدہ کر لیا اور بادشاہ سے کہا کہ وہ سچے دل سے توبہ بھی کر چکا ہے۔ پھر بادشاہ نے اسے اٹھا کر اپنے سینے سے لگایا۔ پیارے دوستو، اس طرح ایک نیک لڑکی کی دعا نے یہ معجزہ کر دیا کہ دونوں مزید گناہوں سے توبہ کر گئے اور سچے دل سے اللہ کی طرف راغب ہو گئے، نیک راستے پر لگ گئے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجئے، دوستوں میں شیئر کی کنفرم کر لیجئے کہ آپ نے ہمارا چینل انس منی بلاگ بیل آئیکن کو کلک کرے تاکہ ہمارے آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ آنے والی ویڈیو